हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आपकी ईद बहुत अच्छी और बहुत मज़े की गुजरी होगी और गर्मी का ज़ोर भी अब टूट गया होगा कि बारिशें खूब जमकर हो रही हैं। खैर, आपके लिए आज आपके दिन को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए महकता इश्क सीरीज़ की किस्त नंबर 28 लेकर मैं और कनवा गाजी आपके लिए हाजिर हुए हैं। थैंक यू सो मच। पिछली किस्त पे जो हमारी शर्त थी कि जैसे ही 4000 व्यूज़ पूरे होंगे हम आपको अगली किस्त फौरी पेश कर देंगे। तो ये स्पेशल किस्त है। मैंने आपसे कहा ये पूरे 2-3 किस्तें स्पेशल मिंसा और ज़रार की हैं और ये किस्त मैं आपके लिए लेके हाज़िर हुई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये फ़ैंटेसी बड़ी पसंद आएगी। फ़ैंटेसी है, ये सब फ़ैंटेसी है। कुछ चीज़ें रियल हैं, इलाके के बारे में जो लिखा गया है वो रियल है। कुछ वाक़यात जो यहाँ के इलाके के बताएं ये भी रियल है कि आज के दौर में भी ऐसी जगह हैं हॉन्टेड टाइप की, विचेस की। फिर वही बात, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सोच क्या रहें, जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबा दीजिए। ये बड़ा अहम होता है। ज़रूरी नहीं है कि आपको फेसबुक या इंस्टा या किसी सोशल मीडिया से पता चले कि नई किस्तें आ गई हैं। अगर आपने नोटिफिकेशन का बटन दबाया हुआ है तो आपको खुद ब खुद नोटिफिकेशन मिल जाएगा जैसे ही एक साथ अपलोड होंगी। बराए मेहरबानी किस्त को शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक तो दे दीजिए और कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि ये फ़ैंटेसी आपको कैसी लगी। अब शुरू करते हैं किस्त। और आगे बढ़ने से पहले एक बात कि जैसे ही इस वीडियो के 4000 लाइक पूरे होंगे, यकीन कीजिए विदिन 10 मिनट्स में आप लोग पूरे कर दें 4000 व्यूज़ या 4 दिन में या 1 दिन में, वैसे ही दूसरी किस्त पूरी पोस्ट हो जाएगी। ये किस्त अच्छी खासी तवील है, उम्मीद है आप शिकायत नहीं करेंगे। और चलें स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वॉल्यूम पसंद नहीं तो उसको म्यूट करके पढ़ें और वॉल्यूम पसंद है तो वॉल्यूम को भी चेक कर सकते हैं। महकता इश्क, किस्त नंबर 28, तहरीर सीमा शाहिद। वीडियो क्रेडिट गोज़ टू कनवा गाजी। रेस्टोरेंट के आगे गाड़ी रोककर लॉर्ड ज़रार हमदानी ने डैशबोर्ड पर पड़े अपने सन ग्लासेस उठाकर आंखों पर लगाए। इतने में एक दरबान आकर बड़े अदब से उसकी साइड का दरवाज़ा खोल चुका था। गुड मॉर्निंग लॉर्ड, उसने सल्यूट मारते हुए उसे सलाम किया, जिसका ज़रार ने संजीदगी से सर खम करके जवाब दिया और गाड़ी से नीचे उतर गया। इतने में वो दरबान मिंसा की साइड वाले दरवाजे पर बढ़ा। इसकी ज़रूरत नहीं, ज़रार की संजीदा आवाज़ उभरी, जिसे सुनकर वो खामोशी से इस बात में सर हिलाता हुआ वापस अपनी जगह पर चला गया। उसके जाने के बाद अपना कोट दुरुस्त करता हुआ ज़रार मिंसा के दरवाजे पर आया। दरवाज़ा खोलकर अपनी शफाफ मर्दाना हथेली उसके आगे फैलाई। कम डार्लिंग, उसकी भारी आवाज़, गंभीर अल्फाज और अपने लिए डार्लिंग का लफ्ज़ सुनकर मिंसा के कानों की लुएं तक सुर्ख पड़ गई थीं। देर हो रही है, जल्दी करो। ये सोचो बेचार तुम रेस्टोरेंट में बैठ कर भी कर सकती हो। सर झुकाकर वो गाड़ी के अंदर झांकता हुआ बोला। हम इधर क्यों आए हैं? मिंसा के लब हिले। ब्रेकफास्ट करने। मेरे ख्याल से ये वक्त तो मुनासिब होगा आपके नाश्ते के लिए। उसने लतीफ़ सा तंज किया कि अलग सुबह मिंसा ने यही कहा था कि वो इस वक्त नाश्ता नहीं करती है। अंदर जाना ज़रूरी तो नहीं ना? मिंसा ने धीरे से बोलते हुए नजरें उठाकर उसकी सिमत देखा, जो अभी तक अपनी चौड़ी हथेली उसके आगे फैलाए हुए था, मगर उसके चेहरे पर अपनी बात के असर से उभरती संजीदगी देखकर वो हड़बड़ा गई। मेरा मतलब, आपने कहा था लंबा सफ़र है तो आप ऑर्डर पैक करवा लें, हम चलती गाड़ी में खा पी लेंगे, वक्त ज़ाया नहीं होगा। उसने वजाहत की। इतना घबराना क्यों मिंसा? क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं? ज़रार ने आगे बढ़कर झुकते हुए उसकी गोद में रखे हाथ को अपनी गिरफ्त में लिया। नहीं, मैं घबरा तो नहीं रही, उसने जल्दी से कहा। तो फिर अंदर चलकर मेरे साथ ब्रेकफास्ट करने में क्या कबाहत है? जल्दी चलें, मेरे पास पहले ही वक्त बहुत कम है।
اس سے پہلے منسا کچھ کہتی وہ اس کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کرتا ہوا اسے گاڑی سے اتار چکا تھا۔ گاڑی لاک کر کے وہ یوں ہی اس کا ہاتھ اپنی مضبوط گرفت میں لیے ریسٹورنٹ کی جانب بڑھ گیا۔ صبح کے 8 بجنے والے تھے۔ بریک فاسٹ کا رش تھا۔ ریسٹورنٹ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ تازہ چائے، کافی، ٹوسٹ کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ برتنوں کے کھنکنے کی آوازیں، لوگوں کی باتیں، پورا ماحول بنا ہوا تھا۔ ان دونوں کے اندر داخل ہوتے ہی کئی لوگ ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ہینڈسم، دراز قد، ورزشی جسامت کا حامل زرار ہمدانی اور اس کے ساتھ چلتی ہوئی سرخ و سفید رنگت کی وہ نازک سی موم کی گڑیا جیسی لڑکی جو اس کی سنگت میں شرمائی گھبرائی سی لگ رہی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ چلتے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ کئی لوگوں کی نگاہوں میں ان دونوں کے لیے ستائش تھی۔ ویسے بھی لارڈ زرار ہمدانی کو تو سبھی جانتے تھے۔ وہ اکثر ٹی وی، نیوز اور اخبار کی زینت جو بنا رہتا تھا۔ ویٹرس آگے آئی اور انہیں ساتھ لیے پرائیویٹ کیبن کی طرف آ گئی جہاں زرار نے پہلے سے ہی بکنگ کرائی ہوئی تھی۔ اندر کیبن میں پہنچ کر زرار نے ویٹرس کو 15 منٹ بعد آرڈر لینے آنے کا کہہ کر پہلے منسا کا ہاتھ اپنی گرفت سے نرمی سے لبوں سے چھوتے ہوئے آزاد کیا، پھر آرام سے اپنا کوٹ اتار کر کرسی کی پشت پر رکھا اور اپنی آستینوں کے کف فولڈ کر کے بڑی توجہ سے منسا کی طرف متوجہ ہوا جو سامنے رکھی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ چکی تھی۔ اس کا چہرہ حیا سے سرخ پڑا ہوا تھا، پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے اور اس کے زور زور سے دھڑکتے دل کی آوازیں وہ بخوبی سن رہا تھا۔ ریلیکس منسا، مت بھولو تم سیکریٹری ہونے کے ساتھ ساتھ میری بیوی بھی ہو، اور ہمارے ریلیشن میں اتنا تو کیا اس سے زیادہ بھی چلتا ہے۔ وہ سکون سے اسے اپنی نرم گرم نظروں میں لیے اس کے عین سامنے والی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا تھا، اور منسا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کی ان پرکشش بولتی ہوئی نگاہوں کے سامنے سے کہیں غائب ہو جائے۔ ابھی تو ہم صرف گھومنے آئے ہیں اور تمہارا یہ حال ہے۔ اٹس ناٹ فیئر منسا، کچھ ماہ بعد جب ہم ہنی مون پر نکلیں گے تو تم تو مجھے پاگل بنا دو گی اپنی ان اداؤں سے۔ سچ کہہ رہا ہوں، یہ تمہاری حیا مجھے دیوانہ بنا رہی ہے۔ وہ اپنے دل کی بات کرتا ہوا سامنے بیٹھی لڑکی کے چھکے چھڑا رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ کہتا ویٹرس آرڈر لینے آ گئی تھی۔ منسا، واٹ یو لائک ٹو آرڈر؟ اس نے منسا سے پوچھا۔ آپ کو جو مناسب لگے، وہ بمشکل بولی۔ اس کی حالت دیکھ کر زرار کو اس پر ترس آ گیا تھا، تو وہ اسے مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کرتا ہوا ویٹرس کو آرڈر لکھوا کر اپنے سیل فون پہ ای میلز چیک کرنے میں مصروف ہو گیا کہ منسا تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے۔ کچھ دیر بعد بھاپ اڑاتا ناشتہ سرو ہو چکا تھا۔ لسن، زرار نے ویٹرس کو روکا، آپ ایک گلاس فل کریم دودھ میں چائے اور 2 چمچ شوگر ڈال کر بوائل کر کے لا دیں، اس نے ہدایت کی، جس پر منسا نے چونک کر حیرت سے اسے دیکھا۔ یعنی وہ جانتا تھا منسا کو کیا پسند ہے اور وہ ان گوروں سے اس کی پسند کی دودھ پتی چائے بنوا رہا تھا۔ اپنوں کی پسند ناپسند پتہ ہوتی ہے اور جو دل میں رہتے ہوں ان کی تو ہر عادت سے آگاہی ہونی فرض ہے۔ یہی پہلا کرینہ ہے محبت کا۔ وہ کافی کا کپ اٹھا کر لبوں سے لگا گیا تھا۔ خاموشی سے ناشتہ کرنے کے بعد زرار نے والیٹ سے اچھی خاصی رقم نکال کر میز پر رکھی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ چلیں؟ جی، منسا اسبات میں سر ہلاتے ہوئی کھڑی ہو گئی۔ منسا کو ساتھ لی وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکلا اور سفر دوبارہ شروع ہو گیا تھا۔ گاڑی چلاتے ہوئے زرار نے 2-3 بار منسا کی طرف دیکھا تھا، جو شاید رات کی جاگی ہوئی تھی کہ اب اس کی آنکھوں میں ٹھنڈی ٹھنڈی خوشگوار ہوا سے نیند کا خمار چھلک رہا تھا۔ وہ مسلسل گاڑی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد ہی خوشبوؤں میں بسا منسا کا سر لڑک کر زرار کے کندھے پر آ گیا تھا۔ زرار نے اسپیڈ آہستہ کرتے ہوئے نرمی سے اسے سنبھال کر
पहले उसके बालों में से कैचर निकाला तो मिंसा के ताज़ा शैम्पू हुए बाल खुलकर बिखरे थे। ब्यूटीफुल। जरार ने स्याह जुल्फ़ों के हाले में चमकते हुए उसके चांद चेहरे को देखते हुए उसका सर अपने कंधे पर टिकाया। एक बाजू से उसे अपने हिसार में लेते हुए दूसरा हाथ स्टीयरिंग पर जमाते हुए ड्राइविंग जारी रखी थी। दिन के 12 बज रहे थे। वो बड़ी शान से जरार के हिसार में सोई पड़ी हुई थी। कंट्री साइड का इलाका शुरू हो चुका था। यहाँ रोड ऊंची नीची, काफ़ी रफ और पहाड़ के गिर्द दायरे में थी। झटकों से मिंसा की आंख खुल चुकी थी। उसने आंखें खोली और खुद को जरार के कंधे पर उसके इतने नज़दीक पाकर वो झिझक के सीधे हुई। झिझक कर सीधी हुई, आंखें बारे हया से झुकी हुई थीं। घनेरी पलकों की लर्जिश देखते हुए जरार ने नरमी से उसे अपने हिसार से आज़ाद किया तो वह सीधी होकर बैठ गई। चारों तरफ सुर्ख पहाड़ थे। गाड़ी ऊपर की तरफ सफ़र कर रही थी। नीचे दूर तक उड़ते हुए सब्ज और पीले पत्ते, बहुत ही खूबसूरत नज़ारे थे। मिंसा मस्मराइज सी हो गई थी। मैंने कभी ऐसे सुर्ख पहाड़ और सुर्खी दरख्त नहीं देखे। वो मनाजिर को देखती हुई बोली, ये रेड हिल्स कहलाती हैं और ये स्कॉटलैंड का सबसे मुनफरिद और मुमताज़ इलाका है। यहाँ की कई लोक दास्तानें बहुत मशहूर हैं। और वो रुका और दिलचस्पी से अपनी बात सुनती मिंसा को देखा। यहाँ पर भूत प्रेत भी होते हैं। ये एक हॉन्टेड इलाका है। क्या? वो सीधी हुई। इस इलाके के लोग बहुत सीधे हैं। आबादी बहुत कम है। यहाँ के लोग न टीवी देखते हैं, न ही इधर अखबार या इंटरनेट का रिवाज है। ये सदियों से अपनी रिवायत पर चलने वाले कबायली लोग हैं। गाड़ी की स्पीड अब बहुत कम हो गई थी कि सामने से उन्हीं भेड़ों का एक कुल गुजरने लगा था। 13वीं सदी में नॉर्वेजियन शहजादी का मकबरा इधर ही बनाया गया था। वो चाहती थी कि उसकी कब्र की मिट्टी हमेशा इन फिजाओं में रहे और आज भी उसकी कब्र से मिट्टी उड़ती रहती है। जरार ने गाड़ी एक कॉटेज नुमा होटल के आगे रोकी। आज रात हम इस मोटल में रुकेंगे। अभी अंदर चलकर फ्रेश हो जाते हैं, सामान वगैरह रखकर फिर आगे चलते हैं। वो गाड़ी से उतरता हुआ बोला। उसके उतरते ही मिंसा भी अपनी साइड का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई थी। इतनी देर से एक ही रुख पर बैठे बैठे उसकी टांगें सुन हो चुकी थीं। उसने गाड़ी से उतर के अपने हाथ पैर हिलाकर खुद को एक्टिव किया और चारों तरफ देखा। लकड़ी से बना ये कॉटेज नुमा होटल एक फार्म हाउस की तरह का था, मगर चारों तरफ वीराना ही वीराना था। जरार ने 2 कमरे बुक कराए थे जो एक दूसरे के साथ अटैच थे। कुछ खाने का ऑर्डर करके वो मिंसा को उसके कमरे में छोड़कर अपने कमरे में आ गया था। 1 घंटा आराम करने के बाद दोपहर 1 बजे तक उसका आगे निकलने का इरादा था। लंच करके वो मिंसा के साथ बाहर निकल आया था। ये एक छोटा सा टाउन था जहाँ सारे मकान सफ़ेद रंग के थे। आबादी न होने के बराबर थी। सामने साइड पर कुछ दुकानें थी। जरा ने गाड़ी रोकी। मेरे ख्याल से हमें आगे के लिए कुछ रिफ़्रेशमेंट खरीद लेने चाहिए। जरा गाड़ी से उतरा। कुछ देर बाद वो पानी और जूस की बोतलें, थोड़े फल फ्रूट लिए वापस आया। आगे का सफ़र हमें पोनीस पर करना होगा, उसने मिंसा को याद दहानी करवाई और गाड़ी घुमाकर एक साइड पर पार्क की। जूसेस, फ्रूट वगैरह उसने एक बैकपैक में रखकर कंधे पर डाला और गाड़ी लॉक करके मिंसा का हाथ पकड़ा और कच्ची पगडंडी नुमा रास्ते पर एहतियात से चलने लगा। ये बहुत चिकना और दलदली रूट है, आराम से जमा जमा कर कदम रखो, उसने मिंसा को हिदायत दी। पोनीस तो कहानियों में होते हैं, मिंसा ने चलते चलते सवाल किया। पोनीस को टट्टू कहते हैं उर्दू में, और घोड़े और टट्टू एक ही नस्ल से हैं, मगर इनके दरमियान सबसे नुमाया फ़र्क साइज़ का है। एक टट्टू आमतौर पर बमुश्किल 50 इंच का होता है, जबकि एक घोड़ा उससे कई गुना लंबा होता है।
60 इंच या उससे भी ज़्यादा। ज़रार ने उसे फ़र्क बताया। यानी ये बौने घोड़े होते हैं? मिंसा ने इश्तियाक से पूछा। कह सकते हैं। पुराने ज़मानों में लोग दूर दराज का सफ़र पोनीस पर करना पसंद करते थे। वो उसका इश्तियाक देखकर मज़ीद बताने लगा। क्यों? क्योंकि पोनी घोड़ों से ज़्यादा ज़ख़ीरा अंदोज़ होते हैं और ये 18वीं सदी से सफ़र में इस्तेमाल करने के लिए पाले जाते रहे हैं। ज़रार बताता जा रहा था और मिंसा तो बस मस्मराइज़ सी थी। ये सब एक ख्वाब सा था। सुर्ख इलाका, सुर्ख दरख्त, सफ़ेद मकानात, और उसने आगे चलते हुए दराज कद लॉर्ड ज़रार हमदानी को देखा। उसके हाथ में दबे अपने हाथ को देखा। अगर कुछ अरसे पहले कोई कहता कि तुम एक दिन ज़रार, लॉर्ड ज़रार हमदानी के साथ एक ऐसी जगह पिकनिक पर जाओगी जो दुनिया से कटी हुई होगी, तो वो कभी भी यकीन नहीं करती कि भला दुनिया से कटी हुई भी कोई जगह इस कुर्रे अर्ज़ पर हो सकती है। लेकिन आज वो इस फैंटेसी लैंड में थी जो सदियों से बदली नहीं थी। आधे घंटे चलने के बाद वो दोनों एक सरसब्ज़ मैदान में पहुंचे जहाँ छोटे छोटे से मोनीस मौजूद थे। ये सब बहुत जादुई सा था, बहुत मैजिकल। तुम तैयार हो? डरोगी तो नहीं? ज़रार की आवाज़ पर वो चौंकी। नहीं, उसने अपनी नर्वसनेस छुपाते हुए एतमाद से जवाब दिया। दैट्स माई गर्ल। ज़रार ने झुककर उसके माथे पर फूल खिलाए। अब शर्माने का काम बाद में कर लेना। चलो, तुम्हारे लिए पोनी पसंद करते हैं। वो हंसता हुआ उसके हया से सुर्ख पड़ते चेहरे पर चोट करता हुआ बोला तो वो इस बात में सर हिलाती हुई उसके हमरा हो गई। आगे कुछ किसान अपना काम कर रहे थे। ज़रार ने उनसे मुकामी ज़बान में बात करके 2 पोनीस पसंद किए और उनकी बांगें थामे मिंसा के पास आया। लेट्स गो। उसने मिंसा को एक पोनी पर सवार होने का कहा। मिंसा झिझकते हुए आगे बढ़ी, फिर तेज़ी से पलटी। सुनिए, उसने ज़रार को पुकारा। जी कहिए। ज़रार ने दिलचस्पी से उसे देखा, जिसका सुनिए कहना उसे गुदगुदा गया था। आपने कहा था कि ये पोनी ज़्यादा सामान उठा लेते हैं। तो ज़रार ने अबरूज खाकर उसे देखा। तो मिंसा ने हाथ मसले। अब कैसे कहती कि उसे डर लग रहा था कि कहीं ऊंचे नीचे पहाड़ी रास्तों में गिर गिरा गई या ये पोनी ही कंट्रोल से बाहर हो गया तो। मिंसा, क्या कहना चाहती हो? ज़रार ने नरमी से पूछा, हालांकि वो उसके चेहरे से ही समझ चुका था कि वो डर रही है। क्या मैं आपके साथ? वो बोलते बोलते चुप हो गई। ज़रार ने कुछ भी कहे बिना किसान को आवाज़ लगाकर एक पोनी वापस किया और ख़ुद पोनी पर बैठकर मिंसा की तरफ हाथ बढ़ाया, जिसे झिझकते हुए उसने थाम लिया था। एक ही झटके में इस नाजुक सी लड़की को वो ऊपर खींचकर अपने आगे अपने हिसार में बिठा गया था। तुम ठीक हो? उसने सफ़र शुरू करने से पहले सवाल किया, जिस पर मिंसा ने इस बात में सर हिलाया तो उसने लगामें थामी और सफ़र शुरू हो गया था। ठंडी ठंडी खुशगवार हवा और मिंसा की दराज चोटी से निकलकर उड़ते हुए बाल, जिनका जादू उस पर कब का चल चुका था, इससे दिलकश भी भला कुछ हो सकता था। हम कहाँ जा रहे हैं? मिंसा ने काफ़ी देर बाद सवाल किया। सवाल सुनकर वो सीधा हुआ। हामिश बैकी के किंगडम में। ज़रार ने एक दरख्त के पास पोनी रोका और खुद जंप लगाकर नीचे उतरा और मिंसा को दोनों साइड से पकड़कर नीचे उतरने के बाद पोनी को दरख्त से बांध दिया। ये पहाड़ के नीचे की एक वादी थी, दरख्तों में छुपी। वो मिंसा को साथ में एक बड़े से दरवाजे के पास आया और उस पर लगा बड़ा सा लोहे का कुंडा बजाया। सब्र करो। अंदर से एक भारी मर्दाना आवाज़ आई, फिर कदमों की चाप। दरवाज़ा खुल चुका था। सामने एक बौना, उम्र तकरीबन 70 साल, बाल, दाढ़ी, आईब्रो सब सफ़ेद। मैं आप लोगों का इंतज़ार कर रहा था। आइए, तशरीफ़ लाएं। उसने उन्हें अंदर आने का रास्ता दिया।
یہ 300 سال پرانا غار نما محل ہے جس کی حفاظت صدیوں سے حامش بیکی کا خاندان کر رہا ہے۔ زرنار نے منسا کو معلومات دی جو حیرت سے اس کشادہ سے گھر کو دیکھ رہی تھی، جہاں کا آؤٹ لک، فرنیچر سب پتھروں اور پرانے زمانے کی بھاری لکڑیوں کا تھا۔ وہ منسا کو ہسٹری بتاتے ہوئے اس محل نما غار کا ٹور کروا رہا تھا۔ میں یہاں اکثر آتا ہوں، مجھے یہ پرانی فضائیں بہت پسند ہیں۔ وہ ایک کھڑکی کے پاس منسا کو کھڑا کر کے اس کی تصویریں بنانے لگا تھا۔ یہ جگہ واقعی بہت خوبصورت ہے۔ منسا نے پتھر کی دیوار پر ہاتھ پھیرا۔ پورا دن ان دونوں نے وہیں گزارا۔ اب سورج ڈھلنے لگا تھا۔ میرے خیال سے اب ہمیں چلنا چاہیے، رات کو سفر کرنا اچھا نہیں اس علاقے میں، وہ منسا سے بولا تو وہ اس بات میں سر ہلا کر اس کے ہم قدم ہوئی تھی۔ یہ تمہاری بیوی کے لیے، حامش بونے نے ایک باکس منسا کو دیا جو زرار کی آنکھ کے اشارے پر وہ باکس تھام گئی تھی۔ اس نے مسکرا کر حامش کا شکریہ ادا کیا۔ مغرب کے وقت وہ وہاں سے روانہ ہو چکے تھے۔ اس بار منسا ایک ایک چیز کو غور سے دیکھ رہی تھی، راستہ انجوائے کر رہی تھی۔ کسانوں کو پونی واپس کر کے وہ دونوں گاڑی میں آئے۔ تم نے باکس کھول کر نہیں دیکھا؟ زرار نے گاڑی میں بیٹھنے کے بعد پوچھا۔ کیا کھول لوں؟ منسا نے اجازت چاہی تو وہ اس بات میں سر ہلا گیا۔ منسا نے اس پرانے لکڑی کے باکس کو کھولا۔ اس میں سبز رنگ کا ایک قیمتی پتھر کا بروج تھا جو گدیالہ سا مٹی میں اٹا ہوا تھا۔ میں نے آج تک ایسا پتھر نہیں دیکھا، یہ پرانا مگر بہت خوبصورت ہے۔ منسا نے ہاتھ سے اسے صاف کیا۔ یہ ایمرلڈ ہے۔ زرار نے وہ بروج اس کے ہاتھ سے لے کر اس کی کرتی پر پن اپ کر دیا تھا۔ یہ ایک مخصوص بروج ہے جو صدیوں سے شہزادیوں اور خوبصورت لڑکیوں کو دیا جاتا ہے، جسے وہ اپنے دائیں شانے پر سجاتی ہیں، اور جب ان کے مرد جنگ پر جاتے تھے تو یہ انہیں گڈ لک کے لیے حفاظت سے واپس آنے کے لیے بیویاں دے دیتی تھیں کہ اس میں ان کی لک شامل ہو جاتی تھی۔ زرار نے اسے ہسٹری بتاتے ہوئے گاڑی موٹل کی طرف موڑ دی تھی۔ تو مجھے کیوں دیا؟ میں تو کوئی شہزادی نہیں ہوں، وہ حیران ہوئی۔ تم لارڈ کی بیوی ہو، یعنی ملکہ، اور تمہارا یہ حسن، یہ شباب، یہ لمبے بال جو مجھ پر جادو کر چکے ہیں۔ منسا، تم ہی اس بروج کی حقدار ہو۔ زرار نے گہری نظر اس پر ڈالی جو بروج اتارنے لگی تھی۔ ویسے اس بروج کی سب سے خاص اور اہم خصوصیت یہ ہے کہ یہ وچز، جادوگرنی اور چڑیلوں کو دور رکھتا ہے، اور یہ ہانٹڈ علاقہ ہے۔ وہ چپ ہو گیا اور منسا کا بروج اتارتا ہاتھ رک گیا۔ آپ مجھے ڈرا رہے ہیں؟ نہیں، آگاہ کر رہا ہوں، وہ سکون سے بولا۔ موٹل آ چکا تھا۔ اوپر کمرے میں جانے کی بجائے زرار اسے ساتھ لیے چھوٹے سے ڈائننگ روم میں آ گیا اور کھانا آرڈر کیا جو سادہ سا روسٹ مرغ اور بریڈ پر مشتمل تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر وہ دونوں مٹی سے اٹے تھکے ہارے اپنے اپنے کمرے میں داخل ہوئے۔ کمرے کی کھڑکیاں بند رکھنا اور سردی لگے تو آتش دان جلا لینا۔ گڈ نائٹ۔ وہ دونوں کمرے کا درمیانی دروازہ کھول کر منسا کو ہدایت کرتا ہوا خود بھی فریش ہونے چلا گیا تھا۔ منسا کو اس وقت ٹھیک ٹھاک تھکن ہو رہی تھی۔ وہ رات سوئی نہیں تھی۔ پھر صبح 5 بجے سے وہ لوگ نکلے ہوئے تھے اور اب رات کے 9 بجنے والے تھے۔ یہ ایک بہت خوبصورت، ہمیشہ یاد رہنے والا دن تھا۔ وہ اپنا بیگ کھول کر ایک سادہ سا قمیص شلوار نکال کر واش روم چلی گئی تھی۔ ویسے بھی وہ بمشکل 2 جوڑے ہی لائی تھی، اور رات سونے کے لیے اس نے کاٹن کا آرام دہ قمیص شلوار سوٹ رکھا تھا۔ نہا دھو کر لباس بدل کر وہ کمرے میں آئی تو آتش دان میں لکڑیاں سلگ رہی تھیں۔ اسے زرار پر پیار سا آیا جو اس کی سردی کا خیال کر کے یہ آتش دان آ کر جلا گیا ہوگا۔ وہ تھکی ہاری بستر پر گر کر بھاری رضائی نما کمبل اوڑھ کر سونے لیٹ گئی۔ وہ اس وقت اتنی تھکی ہوئی تھی کہ اس کے دماغ سے اس ٹاؤن کا ہانٹڈ ہونا، زرار کا اس کے شانے پر بروج لگانا اور اس کی خصوصیات کہ وہ کیوں ضروری تھا، وہ سب بھول گئی تھی۔ اب وہ بروج اس کے بیگ میں کپڑوں کے ساتھ رکھا ہوا تھا۔ اسے سوئے نہ جانے کتنی دیر ہوئی ہوگی۔
جب باہر گرج چمک کے ساتھ بارش کا طوفان آ گیا تھا۔ بجلی زور زور سے کڑک رہی تھی۔ جب اس گرج کی آواز سے وہ گھبرا کر اٹھی۔ جاری ہے۔ تو جناب آج آپ شکایت نہیں کر سکتے، قسط واقعی بہت لمبی تھی، کیونکہ آپ نے مجھے 4000 سے تھوڑے اوپر لائک دیے، تو لمبی قسط تو آپ کی بنتی تھی۔ آپ بتائیے یہ کیسا لگا؟ میں نے اس کو تھوڑا فینٹیسائز کیا، کیونکہ ساری باتیں ناول ہے، فینٹیسی کی دنیا ہے۔ آپ لوگوں کو ایک الگ لک دینی ہے کہ آپ ناول میں ہر چیز کا مزہ اٹھائیں، اور اتنا پیار جب آپ دے رہے ہیں تو ایک اچھی تحریر آپ کا حق بنتی ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، اپنے انسٹا اکاؤنٹس پہ، فیس بک پہ ہمارے چینل کو، اس ناول کو، اس سیریز کو سپورٹ کریں، تاکہ ہمارے ویوز جلدی جلدی بنیں اور آپ کو جلدی جلدی یہ ناول پڑھنے کو ملے۔ میرا وعدہ ہے 4000 ویوز ہوتے ہی آپ کو قسط فوراً مل جائے کرے گی۔ اگر آپ کو قسط زیادہ اچھی لگی، ناول پسند ہے، تو آپ ایک سے زائد بار بھی سے پڑھ کے، اگر آپ پوری ویڈیو دیکھیں گے تو وہ سیکنڈ ویو کاؤنٹ ہوتا ہے، تھرڈ ویو کاؤنٹ ہوتا ہے۔ لیکن میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہی کہ پورے 4000 ویوز آپ ہی لوگ دیکھ کے پورے کریں۔ مجھے بہت اچھا لگے گا اگر آپ اپنے فرینڈ سرکل میں بھی، اپنے دوستوں میں بھی، اپنے انڈین دوستوں میں بھی، باہر رہنے والے کزنس میں بھی اسے شیئر کریں گے کہ کہانی اچھی ہے، صاف ستھری ہے، آپ کو شرمندگی بھی نہیں ہوگی اور لوگوں کو پسند بھی آئے گی۔ کوشش تو یہی ہے۔ چلیں جناب، جلد ملیں گے۔ جیسے ہی 4000 ویوز پورے ہوتے ہیں، 1 گھنٹے میں، 24 گھنٹے میں، یا 4 دن میں، آل ڈپینڈ اپون یو۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ مجھے اور کنوا غازی کو اجازت۔ ٹیک کیئر۔